बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाई दोस्तों, मैं हूँ शेर आलम महसूद वाकैंड से आप लोगों के साथ मुखातिब हूँ। आज जुमे वाला दिन है, तो हम बिलाल अक्सर कोशिश करते हैं कि जुमे वाले दिन सुबह आ जाते हैं, तो यार दोस्त भी आते हैं। और दूसरी बात यह है कि इसके अलावा जो हमारा कस्टमर होता है, क्लाइंट होता है, वो भी हमारे पास आता है। और हम यही कोशिश करते हैं हमेशा के लिए कि अपने क्लाइंट के लिए जो भी नया गाड़ी हमारे शोरूम में आता है तो उसका रिव्यू फौरी तौर पर हम चला लेते हैं। तो ये गाड़ी मेरे पास कल आई, खैबर 95 मॉडल खैबर, और बहुत ज़बरदस्त गाड़ी है। उस हिसाब से देखो, टन पे करना है। हाँ जी, टन पे करना है जी, पंजाबी में कहते हैं कि टन पे करना है। तो ये सबसे पहले इसका हम डिमांड बताते हैं, 5.5 लाख रुपए इसका डिमांड है। और उसके बाद जनाब फ्रंट दिखा देते हैं, फाइल वगैरह सब कुछ मेरे पास है अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले फ्रंट के ऊपर अटैक करते हैं। फ्रंट इसका जेन्युइन है, देख सकते हैं। और ये ना कि सीएनजी इसमें लगी है, प्लस पॉइंट कि जो अभी सीएनजी तो थोड़ा बहुत कौन सा एलएनजी होते हैं, ये भी पंजाब में चालू है। बहरहाल उस हिसाब से देख सकते हैं, जो भी होगा तुम लोगों के सामने होगा। चेसस नंबर वाज़िह है और थोड़ा इसका रंग उतरा हुआ है, लेकिन ये ना कि चेसस वगैरह सब कुछ ठीक हो गया। इसका वाज़िह है। और जाहिर सी बात है 95 मॉडल, तकरीबन कोई 28 साल चली हुई है ना, तो उस हिसाब से इसमें स्क्रैचेस भी होते हैं। लेकिन ज़्यादातर हम यही कोशिश करते हैं कि जिस गाड़ी का फ्रंट बेहतरीन हो ना, तो वो जल्दी भी बिकती है, और ये ना कि वो मतलब ठीक भी होते हैं, एक्सीडेंटल नहीं होगा। बहरहाल ये मटरगार्ड मुझे अच्छा लगता है। और वो क्या नाम है अपना ओरिजिनल, ऊपर से जो छत है ना, ये भी ये इसमें कुछ पिलर वगैरह बोनट, ये जो तकरीबन जानवन है। ये मोटर गार्ड सिर्फ जो है ना, पैर से हल्का फुल्का टचिंग होगा, स्प्रे हो गया होगा, लेकिन डैमेज नहीं है। दरवाजे अंदर से सीले, बिलाल बच्चा इसका सीले डिटेल के साथ दिखाना है कि ताकि लोगों को पता चल सके कि लाले जी अपना जुमे वाले दिन भी जो है कज़ा नहीं करते। उसमें भी हम काम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हम तो इस तरह है कि हर वक्त आप लोगों के लिए मैं कोशिश करता हूँ और करूँगा इंशाल्लाह। बड़ी फ़ख्र है मेरी इस बात पे कि यार मेरा यूट्यूब चैनल जो है लोग बहुत फॉलो भी करते हैं, और इसको सब्सक्राइब भी करना, लाइक भी करना, शेयर भी करना, ताकि आप लोगों को इंशाल्लाह हमारी वजह से फ़ायदा मिलेंगे। ये 2-3 दिन से धुन भी पड़ा हुआ है, मेरा गला भी इसी तरह है कि कभी बस डाउन हो जाते हैं, कभी ठीक हो जाते हैं। बहरहाल आप लोगों की दुआ की ज़रूरत है। तो जब तक अल्लाह का हुक्म हो और अल्लाह मेहरबान बादशाह है, आप लोगों का दुआ हो, तो ज़ाहिर सी बात है कि हमें कोई परेशानी नहीं होगा। हाँ जी, अल्लाह के हुक्म के साथ कोई परेशानी नहीं होगा, क्योंकि एक इंसान दूसरे इंसान के लिए दुआ कबूल हो जाती है। और दूसरी बात यह कि तो दुआ इंशाल्लाह कबूल भी हो जाता है, और एक मुसलमान दूसरा मुसलमान के लिए दुआ बहुत ज़रूरी भी है। हम आप लोगों के लिए करेंगे दुआ, आप हमारे लिए करें, क्योंकि आप लोग ज़्यादा हैं। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि जो भी हमारे पास गाड़ी आती है, तो हम कोशिश करके कि कम से कम इसका रिव्यू फौरी तौर पर चलाया करो। तो ये गाड़ी मेरे पास आई है, बाकी व्हाट्सएप के ज़रिए में जो भी होगा तो हम आपको बताएंगे इसका फाइनल। और गाड़ी उस हिसाब से ठीक है, कीलर वगैरह ये जगह पे अगर देखा जाए ना, बिल्कुल ओरिजिनल हालात में। तो गाड़ी यानी जो कम पैसे वाले लोग होते हैं, इसके लिए ठीक है अपना घर रखने के लिए ज़बरदस्त। और आप लोगों का कागजात में कोई परेशानी नहीं होगा, कागजात वगैरह हम चेक करते हैं, जो भी होगा आप लोगों के सामने होगा। टायर चाचा कितने परसेंट है? टायर लोग कभी कभी कहते हैं कि लाला जी आपने मुझे बताया 80%, अभी ये 60% है ना। हाँ, ये 60% जेन में रखे, लेकिन 60% निकाल जाएगा। हाँ 60% से ज़्यादा है, वरना 60 ठीक है इस वक्त, क्योंकि लोग फिर कमेंट में शिकायत भी करते हैं। जी जी जी, अक्सर इस वक्त मैं दिन ब दिन बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होता जा रहा हूँ, लेकिन कभी भी हमारे जो सब्सक्राइबर होते हैं, हमारे कोई भी सब्सक्राइबर के अलावा जो लोग मुझे कॉल करते हैं, उसको
میں مایوس نہیں کروں گا، وہ اس لیے کہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ رپلائی بھی دیتے ہیں، فون اٹھاتے ہیں. اسی دوران میں شاید معذرت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ اسی دوران میں نے شاید نہیں اٹھایا ہوگا کہ یا کوئی سودا میں مطلب میں لگا ہوا ہو یا کسی کے ساتھ ڈیل کر رہا ہو یا کسی کے ساتھ مطلب اپنا پیٹ پہ لکھائی کر رہا ہو. اسی دوران میں نے نہیں اٹھایا، لیکن بہرحال ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو بھی میسج آتا ہے تو رات کو ہم کلیئر کرتے ہیں. تو کوئی لوگ مجھے بھی اس طرح بھی کمنٹ میں لکھتے ہیں کہ لالے آپ گاڑی کا ایڈورٹائزمنٹ دیتے ہیں یا وہ کیا نام ہے تقریریں کرتے ہیں. تقریریں کا مقصد یہ ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہی تقریریں سے فائدہ پہنچیں گے. گاڑی کے متعلق جو بھی بات ہوگا ہم سے پوچھ بھی سکتے ہیں. مجھے بہت لوگ کالے بھی کرتے ہیں اور مشورہ بھی لیتے ہیں. ہم مفت میں مشورہ دیتے ہیں. جو بھی ہمارے پاس ٹائم ہوگا تو ہم مفت میں مشورہ بھی دیں گے. اور دوسری بات یہ کہ اکثر ہم جب بیزی ہوتے ہیں تو رات کے ٹائم میں ہم سارے کے سارے میسج کلیئر کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ ایک گاڑی کے اوپر جب ہم ایک آفر لگاتے ہیں وہ جلدی بک جاتی ہے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اس میں یہ نہ کہ آپ لوگ جو اس کے اوپر مطلب آفر لگا ہوا ہے نا اس کا حصہ بنے نا. جیسے کل وہ ایک دو گاڑی تھے ہم لوگوں نے گلا بھی دے دیا، اس کے وہ سیل آؤٹ ہوا نا. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں جب بعد میں کال کریں گے تو ظاہر سی بات ہے. اور دوسری بات یہ کہ میرے پاس بہت اسی طرح لوگ بھی ہے کہ وہ جناب کہتے ہیں کہ جلدی آپ چیک بک وغیرہ کا اپنا جو پیج ہے وہ سینڈ کرو، ہم یہ وہ پھر وہ بیک ہو جاتا ہے نا. مجھے پتہ ہے، لیکن جذبات سے کام نہ لیا کرے. آپ لوگ خود آئے، گاڑی دیکھ لے. بیانے کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ ایک پلاٹس کا یا ایک گاڑی کا بیانہ میں نے دے دیا تھا نا پابند کر کے دوسرا دن ہم کہیں گے کہ یار ہم نے نہیں لینا. وہ بیانہ پھر ضبط ہو جاتا ہے. وہ ہمارے لیے بھی ٹھیک نہیں ہوتا ہے، ہمارے جو کردار ہوتا ہے، اور آپ لوگوں کے لیے نقصان ہوتا ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ جو بھی بیانہ کریں گے تو گاڑی کا کنڈیشن جو ہے وہ اسی طرح ہوگا جیسے ہم بتاتے ہیں. اسے کمزور نہیں ہوگا، اسے اچھا ہوگا، کمزور نہیں ہوگا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ جو بھی بھائی آتا ہے بیانہ کریں گے. اب یہ گاڑی کا جس نے بیانہ کر دیا واٹس ایپ کے ذریعے میں اس کو کم کروا کے نا، تو اگر جس بھائی نے بیانہ کر دیا تو مجھے اگر 50 لاکھ روپے دوسری طرف سے ملتے ہیں، ہم کبھی بھی اس کا ٹائم خراب نہیں کریں گے کہ بھائی وہ ٹائم تک. لوگ پاکستان میں اللہ معافی دے کرتے ہیں، لوگوں کسی سے بیانہ بھی لیتے ہیں. جب وہ بیانہ سے اوپر پیسہ اس کو آتا ہے تو پھر وہ کوئی اور گاڑی دے دیتے، پھر اور بھی وہ کہتے اور کسی کو دے دیتے ہیں. پھر اس کو کہتے ہیں کہ جناب کاغذات میں فرق ہے. یا وہ لالے کے پاس یہ سسٹم نہیں ہے. لالے کے پاس انشاءاللہ یہ سسٹم نہیں ہوگا. وہ اس لیے کہ یہ گاڑی جس بھائی نے پابند کیا 20-50 ہزار روپے سینڈ کر دیا تو وہ ان کے لیے اگر میں نے 2 دن کا زبان کیا یا 1 دن کا زبان کیا تو وہاں تک اس کو پابند ہوگا، چاہیے اس میں مجھے کوئی 10 لاکھ روپے دیتے ہیں. ہم پیسے کے لالچ میں نہیں پڑتا ہوں، میں کبھی بھی انشاءاللہ زندگی ہو تو نہیں پڑتا ہوں. تو ہمارا جو لوکیشن ہے واقعی ٹیکسلا چراغیہ ٹاؤن 2 نمبر بیرک کے ساتھ چراغیہ ٹاؤن میں. اور دوسری میرا جو نمبر ہے 0301 5006537 یہ میرا نمبر ہے. تب تک کے لیے شرعلہ محسود کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.